अमेरिका कभी जंग का मैदान अपने घर में नहीं रखता। वो इसे हमेशा किसी दूर दराज बरे आजम, किसी कमजोर कौम या किसी ऐसे खित्ते में भड़काता है जिसका तबाह होना इसके मफाद में हो। और इस मशीन का सबसे ताजा शिकार यूरोप और यूक्रेन बने हैं, जिन्हें एक ऐसी जंग में धकेला गया जिसका मकसद उसूल नहीं, सिर्फ अमरीकी मफादात थे। अमेरिका के लिए आलमी निजाम नहीं, आलमी अदम इस्तेहकाम जरूरी है, क्योंकि यही अफरा तफरी इसकी साम्राज्यी साख्त को सांस और ताकत फराहम करती है। यूक्रेन रूस जंग यूरोप के लिए जंग नहीं थी, ये यूरोप पर मुसल्लत की गई एक इक्तसादी तबाही का बाइस बनी। इस जंग ने यूरोपीय यूनियन की मईशत से 150 से लेकर 160 अरब यूरो ऐसे निचोड़ लिए जैसे किसी मुर्दा लाश से आखिरी खून का कतरा भी छीन लिया। करप्शन के खिलाफ जंग और रूस के खिलाफ दिफाई जंग दोनों यकसा शिद्दत के बहरान हैं। आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोमरो। दुनिया के नक्शे पर एक हकीकत मुस्तकिल और तल्ख रही है। अमेरिका कभी जंग का मैदान अपने घर में नहीं रखता। वो इसे हमेशा किसी दूर दराज बरे आजम, किसी कमजोर कौम या किसी ऐसे खित्ते में भड़काता है जिसका तबाह होना इसके मफाद में हो। आलमी ताकत की आड़ में वो जमहूरियत, आज़ादी और इंसानी हकूक के नाम पर वही खेल खेलता है जो कदीम सल्तनतें लूट मार के लिए करती थी। अपनी मुआशी बालादस्ती बरकरार रखने के लिए बहरान पैदा करो, पाबंदियां लगाओ, हुकूमतें गिराओ और जंगें मुसल्लत करो। मशरिक़ वुस्ता से लेकर जनूबी एशिया, अफ्रीका से लेकर मशरकी यूरोप तक अमेरिका ने हमेशा अपने हाथ गर्म रखने के लिए दूसरों की ज़मीन जलाई। खून, इंसानी अलमिये और मुआशी तबाही का बाड़ा बनाकर इसे बैनुल-अक़वामी क़यादत का नाम दिया। हकीकत यह है कि अमेरिका की आलमी पॉलिसी एक ऐसी मशीन है जो अपनी ताकत के लिए दूसरों के मुस्तकबिल को पीस कर ईंधन बनाती है। और इस मशीन का सबसे ताज़ा शिकार यूरोप और यूक्रेन बने हैं, जिन्हें एक ऐसी जंग में धकेला गया जिसका मकसद उसूल नहीं, सिर्फ अमरीकी मफादात थे। अमरीकी वर्ल्ड ऑर्डर की बका दरअसल इसकी जंगी मईशत, जोग्राफियाई मुदाखलत और आलमी बहरानों को मुसलसल जिंदा रखने पर खड़ी है। अगर दुनिया में अमन आ जाए तो वाशिंगटन की ताकत, इसका असलहा, इसकी डॉलर बर्तरी और इसका आलमी कंट्रोल सब धड़ाम से गिर जाएं। इसीलिए अमेरिका के लिए आलमी निज़ाम नहीं, आलमी अदम इस्तेहकाम ज़रूरी है, क्योंकि यही अफरा तफरी इसकी साम्राज्यी साख्त को सांस और ताकत फराहम करती है। यूक्रेन रूस जंग यूरोप के लिए जंग नहीं थी, ये यूरोप पर मुसल्लत की गई एक इक्तसादी तबाही का बाइस बनी। इस जंग ने यूरोपीय यूनियन की मईशत से 150 से लेकर 160 अरब यूरो ऐसे निचोड़ लिए जैसे किसी मुर्दा लाश से आखिरी खून का कतरा भी छीन लिया जाए। तवानाई की कीमतें आसमान से भी ऊपर चली गईं और आवाम को जमहूरियत के दिफा का ख्वाब दिखाकर महंगाई, बेरोजगारी और सनती तबाही का तोहफा पकड़ा दिया गया। हकीकत यह है कि यूरोप ने कोई बड़े असूल के लिए जंग नहीं लड़ी। इसने अपनी मईशत, अपनी सनत और अपनी आवाम को एक ऐसी जंग के ईंधन के तौर पर झोंक दिया जो इसकी अपनी जंग नहीं थी। यूरोप एक आज़ाद बरे आज़म की तरह नहीं, बल्कि एक फर्मा बरदार मातहत की तरह अमरीकी अहकामात पर चलता रहा, और इसके नतीजे में सबसे बड़ा नुकसान भी इसी ने उठाया। और अमेरिका ने ये पूरी लड़ाई ऐसे रचाई जैसे कोई शातिर खिलाड़ी अपने मोहरे आग में धकेल कर खुद महफूज फासले पर खड़ा होकर तमाशा देखता है। अमरीकी सरबराहों ने नेटो और रूस के खिलाफ इत्तेहाद के नाम पर यूरोप को धक्का दिया, जबकि असल मकसद अमरीकी तवानाई कंपनियों, असला साज कॉरपोरेशंस
اور واشنگٹن کے جیو پولیٹیکل مفادات کی تکمیل تھا۔ یہ کوئی جمہوری فیصلہ نہیں تھا، یہ چند بند کمروں میں ہونے والی وہ خفیہ سودے بازی تھی جس کا بوجھ پورے بر اعظم یورپ کو اٹھانا پڑا۔ یورپ کو سستا روسی گیس چھوڑ کر مہنگی امریکی LNG لینے پر مجبور کیا گیا، اور یوں امریکی کمپنیوں نے اربوں ڈالر کما لیے، جبکہ یورپ کی فیکٹریاں تاریکی میں ڈوبتی چلی گئیں۔ یورپی عوام کو بتایا گیا کہ یہ جنگ اقدار کی ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ یورپ نے اپنے مفادات نہیں، امریکی مفادات کی قیمت ادا کی، اور وہ بھی اپنی جیب سے، اپنی معیشت سے، اپنی نسلوں کے مستقبل سے۔ اب کیا ہوا؟ یوکرین کے صدر زیلنسکی ایک میگا کرپشن سکینڈل کے گرد پھنس گئے ہیں۔ یوکرین کی اندرونی سیاست اس وقت شدید ہچکولوں کا شکار ہے۔ صدر ولادیمیر زیلنسکی کی حکومت، جو طویل عرصے سے خود کو کرپشن کے خلاف جدوجہد کی علامت کے طور پر پیش کرتی آئی تھی، اب اپنے ہی قریبی حلقے میں پھیلے ہوئے ایک وسیع اور حساس کرپشن سکینڈل کے باعث شدید بحران میں گھری ہوئی ہے۔ ریاستی سطح پر کرپشن سے متعلق یہ تحقیقات یوکرین کے نیشنل اینٹی کرپشن بیورو یعنی نیبو اور اسپیشل اینٹی کرپشن پروسیکیوٹرز آفس نے شروع کی ہیں، جنہوں نے 28 نومبر کی صبح سویرے صدر زیلنسکی کے انتہائی طاقتور اور بااثر چیف آف سٹاف اندری یرماک کے گھر اور متعلقہ مقامات پر چھاپے مارے۔ یہ چھاپے سرکاری نیوکلیئر پاور کمپنی انرگور آٹوم میں مالی بدعنوانی کی مبینہ اسکیم کے سلسلے میں مارے گئے، جس نے ملک میں سیاسی ہلچل مچا دی ہے۔ اگرچہ اینٹی کرپشن اداروں نے اس کارروائی کی تصدیق کی ہے، مگر ابھی تک یہ وضاحت نہیں کی گئی کہ آیا یرماک اس کیس میں براہ راست ملزم کے طور پر نامزد ہیں یا نہیں۔ یرماک نے خود اس کارروائی کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ نیبو اور سیپو کی رہائش گاہ میں قانونی کارروائیاں کر رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ تفتیشی ٹیم کو کسی قسم کی رکاوٹ کا سامنا نہیں، انہیں مکمل رسائی دی گئی ہے اور ان کے وکلاء قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں۔ یرماک نے دعویٰ کیا کہ وہ اس عمل میں شفافیت اور قانون کی بالادستی کے لیے ہر ممکن تعاون فراہم کر رہے ہیں، مگر یوکرین کی سیاسی فضا میں یہ سوال شدت سے گردش کر رہا ہے کہ اگر یرماک بے گناہ ہیں تو نیبو جیسا طاقتور ادارہ ان کے خلاف کارروائی کے لیے کیوں متحرک ہوا؟ آندری یرماک کی شخصیت یوکرین کی سیاست میں غیر معمولی اہمیت رکھتی ہے۔ زیلنسکی کے صدر بننے سے پہلے ہی دونوں کے درمیان گہری دوستی قائم تھی۔ یرماک پیشے کے لحاظ سے وکیل اور فلم پروڈیوسر رہے ہیں، جبکہ زیلنسکی کی معروف پروڈکشن کمپنی کورتال 95 کو قانونی خدمات فراہم کی۔ انہوں نے گارنٹ میڈیا گروپ کے نام سے اپنا ادارہ بھی قائم کیا، جو یوکرین میں فلم اور ٹی وی ڈرامہ سازی میں ایک سرگرم ادارہ رہا ہے۔ جب زیلنسکی 2019 میں صدر بنے تو یرماک کو ان کا غیر رسمی سفارتی مشیر مقرر کیا گیا، جس کے بعد انہیں روس کے ساتھ قیدیوں کے تبادلے جیسے انتہائی حساس مذاکرات کی ذمہ داری دی گئی۔ امریکہ کے ساتھ حکومتی رابطہ کاری اور آرمی سپورٹ میکانزم میں بھی یرماک نے بنیادی کردار ادا کیا۔ 2020 میں زیلنسکی نے انہیں اپنا چیف آف سٹاف بنا دیا اور یرماک کی طاقت اور اثر و رسوخ میں بے پناہ اضافہ ہو گیا۔ روس کے ساتھ جنگ کے دوران یرماک کی حیثیت مزید مضبوط ہوئی اور انہیں سفارتی، سیاسی اور عسکری پالیسیوں کے متعدد اہم شعبوں کی نگرانی سونپی گئی، حتیٰ کہ بعض مبصرین نے انہیں ڈی فیکٹو وزیر خارجہ قرار دینا شروع کر دیا، کیونکہ کئی عالمی اجلاسوں، مذاکرات اور دوروں میں موجود وزیر خارجہ کی بجائے یرماک شریک ہوتے تھے، جبکہ وزیر خارجہ کو کئی اہم ملاقاتوں میں شریک بھی نہیں کیا جاتا تھا۔ اب سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ آخر وہ شخص جو یوکرین کی سفارت کاری، اندرونی فیصلوں اور خارجہ حکمت عملی کا مرکز بن چکا تھا، ریاستی اداروں کے ریڈار پر کیوں آیا؟ اس کا جواب اس بڑے کرپشن سکینڈل میں پوشیدہ ہے جو حالیہ ہفتوں میں یوکرین کی سیاسی زمین کو
लर्जा चुका है। रियासती तवानाई कंपनी एनर्गो एटॉम में मुबैना तौर पर $100 मिलियन से जायद की मनी लॉन्ड्रिंग और किकबैक स्कीम सामने आई है। नेबो ने कुछ ऑडियो टेप्स जारी की हैं जिनमें मुबैना तौर पर आला हुकूमती एहलकारों को रियासती ठेकों में करोड़ों डॉलर के बदले कमीशन लेते हुए और रकूम बाहर मुंतकिल करते हुए रिकॉर्ड किया गया है। अगरचे तमाम टेप्स अभी तक अवाम के सामने नहीं लाई गई, मगर जो कुछ सामने आया है इसने हुकूमती हलकों में खौफ की फिजा पैदा कर दी है। इन इल्ज़ामात के मरकजी किरदार के तौर पर तैमूर मंडच का नाम सामने आया है, जो कई बरसों तक ज़ेलेंस्की के कारोबारी साथी रहे। मंडच पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने तवानाई के शोबे में $1 अरब से जायद की गबन स्कीम चलाई, जिसमें हुकूमती एहलकार भी शामिल थे। तहकीकात से ये इंकशाफ भी सामने आया है कि मंडच को गिरफ्तारी से कबल मुल्क से फरार होने का मौका मिल गया, जिसने इस पूरे केस को मजीद मशकूक और संगीन बना दिया है। मंडच माजी में यरमाक को अपना करीबी दोस्त कह चुके हैं, मगर ये अब तक गैर वाज़े है कि ये ताल्लुक किस हद तक मौजूद रहा। एंटी करप्शन ब्यूरो की 15 माह तवील तहकीकात में 1000 घंटों से जायद की ऑडियो रिकॉर्डिंग्स शामिल हैं। इनमें कई हुकूमती एहलकारों के नाम सामने आ रहे हैं, जिनमें यरमाक के इंतहाई करीबी लोग भी शामिल हैं। मिसाल के तौर पर मौजूदा वज़ीर आज़म 2020 से 2021 तक यरमाक की नाइब रह चुकी हैं। नए प्रोसिक्यूटर जनरल रसलान को भी यरमाक का मंजूर नज़र करार दिया जाता है। मौजूदा वज़ीर ख़ारजा ऑन्द्री सबिया भी यरमाक के साबिक नाइब थे, जिन्हें मुबैना तौर पर यरमाक के असर रसूख से ही ये ओहदा मिला। इससे पहले भी यरमाक के 3 नाइबीन ओलीग तातरोफ, ऑन्द्री स्मिरनोफ और रोस्ती सलाफ शोरमा नेबो की तहकीकात में मुल्जिम रह चुके हैं। इनमें से कुछ के खिलाफ बाकायदा मुकदमात भी कायम हुए। इससे ये तासुर मजबूत हुआ कि यरमाक के गिर्द मौजूद हल्के में करप्शन वसी सतह पर फैल चुकी है। ये बहरान ऐसे वक्त में शिद्दत अख्तियार कर रहा है जब अमेरिका और यूरोपीय ममालिक खुलकर यूक्रेन की हिमायत कर रहे हैं। अमेरिका ने यूक्रेन को अरबों डॉलर की फौजी इमदाद फराहम की है। यूरोप सियासी तौर पर यूक्रेन के साथ खड़ा है और आलमी मीडिया ज़ेलेंस्की को एक जमहूरी लीडर के तौर पर पेश करता है, मगर दाखिली सूरत हाल अब बदल चुकी है। अवाम बदउनवानी के खिलाफ भड़क उठे हैं और हुकूमती साख बुरी तरह मुतासिर होती जा रही है। गुज़िश्ता चंद हफ्तों में ये भी मंजर आम पर आया है कि ज़ेलेंस्की ने यरमाक को जिनेवा में अमेरिका के साथ हसास अमन मुज़ाकरात की क़यादत के लिए इसलिए भेजा ताकि नेबो की जानिब से मुमकिन गिरफ्तारी या कानूनी कार्रवाई से उन्हें वक्ती तहफ़्फ़ुज़ मिल सके। ये इक़दाम सियासी हलकों में बहस का नया महवर बन गया है और ये सवाल खड़ा हो गया है कि अगर यरमाक वाकई बेगुनाह हैं तो फिर सदर ज़ेलेंस्की उन्हें कानून से बचाने की कोशिश क्यों कर रहे हैं। इस वक्त यूक्रेन न सिर्फ रूस के साथ जंग में मसरूफ़ है, बल्कि दाखिली महाज पर भी शदीद बहरान से नबरदाज़मा है। रूस का यूक्रेन के साथ तनाज़ा दरअसल सरहदी, सियासी और ताकत के तवाज़ुन का मसला है। क्रीमिया के इल्हाक और मशरकी यूक्रेन में रूसी हिमायत याफ्ता अलहदगी पसंदों की सरगर्मियों ने यूक्रेन में तबाहकुन इंसानी बहरान पैदा किया है। रूस के सदर पुतिन की वाज़ेह पॉलिसी नेटो के फैलाव को रोकने, यूक्रेन पर असर रसूख बरकरार रखने और मगरबी ताकतों को महदूद करने पर मबनी है। अब सवाल ये है कि आया अमेरिका ज़ेलेंस्की को इसलिए सपोर्ट कर रहा है कि वो जमहूरियत की अलामत है, या इसलिए कि वाशिंगटन को यूक्रेन रूस के मुकाबले में एक स्ट्रेटेजिक किले के तौर पर दरकार है। मौजूदा करप्शन स्कैंडल ने इस हिमायत की अखलाकी बुनियादें कमज़ोर कर दी हैं। अगर इल्ज़ामात साबित हो जाते हैं तो अमेरिका और यूरोप के लिए ज़ेलेंस्की की खुली हिमायत जारी रखना मुश्किल हो जाएगा। दाखिली सतह पर यह बहरान हुकूमती फ़ैसलों पर बराह रास्त असरअंदाज हो रहा है।
عوامی اعتماد تیزی سے کم ہو رہا ہے، مہنگائی اور جنگ نے لوگوں کی زندگیوں کو پہلے ہی تباہ کر رکھا ہے۔ اب کرپشن کے نئے انکشافات لوگوں کے غصے میں مزید اضافہ کریں گے۔ حزب اختلاف اور حتیٰ کہ زیلنسکی کی اپنی جماعت کے چند اراکین بھی یرماک کی برطرفی کا مطالبہ کرنے لگے ہیں، مگر صدر زیلنسکی اس مطالبے کو مسلسل نظر انداز کر رہے ہیں۔ زیلنسکی اب ایک بڑے سیاسی امتحان سے گزر رہے ہیں۔ اگر وہ اپنے قریبی حلقے کی بدعنوانی پر پردہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ ان کی عالمی ساکھ کو شدید نقصان پہنچا سکتا ہے۔ دوسری جانب اگر وہ یرماک جیسے طاقتور ساتھی کو قربان کرتے ہیں تو ان کی حکومت کی اندرونی ساخت کمزور ہو سکتی ہے۔ یہی وہ دو طرفہ دباؤ ہے جس نے اس وقت یوکرینی سیاست کو ایک غیر یقینی کیفیت میں مبتلا کر دیا ہے۔ آخرکار یوکرین کی سیاسی حقیقت یہ ہے کہ کرپشن کے خلاف جنگ اور روس کے خلاف دفاعی جنگ دونوں یکساں شدت کے بحران ہیں۔ اگر یوکرین داخلی بدعنوانی پر قابو نہیں پاتا تو امریکہ اور یورپ کی حمایت بھی اسے طویل عرصے تک نہیں بچا سکتی۔ یرماک کے خلاف تحقیقات یوکرین کے سیاسی مستقبل کا تعین کر سکتی ہیں، اور یہ فیصلہ کن لمحہ ہے کہ آیا زیلنسکی شفافیت کی راہ اختیار کرتے ہیں یا سیاسی وفاداری کو ترجیح دیتے ہیں۔ یوکرین روس جنگ نے پوری دنیا کے لیے ایک بھیانک حقیقت کھول دی ہے۔ جب بڑی طاقتیں اپنے مفادات کی بساط بچھاتی ہیں تو چھوٹی قومیں، چھوٹے ملک صرف مہرے بنتے ہیں، کھلاڑی نہیں بن پاتے۔ یورپ نے امریکی ایجنڈے پر آنکھیں بند کر کے چلنے کی جو قیمت چکائی ہے، توانائی کے بحران، معاشی گراوٹ، صنعتی زوال اور سیاسی ٹوٹ پھوٹ کی صورت میں وہ اس بات کا صاف اعلان ہے کہ عالمی طاقتوں کے نعروں پر یقین کرنا خود کو آگ میں دھکیلنے کے مترادف ہے۔ یہ جنگ یورپ کے لیے آخری وارننگ ہے کہ اگر وہ اپنی خارجہ پالیسی واشنگٹن کے ہاتھ میں پکڑا کر رکھے گا تو آنے والے برسوں میں اس کی خود مختاری بھی اسی طرح پگھلتی جائے گی جیسے اس کی معیشت پگھلی ہے۔ اور ایشیا کی اقوام کے لیے یہ جنگ ایک گہرا سبق ہے کہ مغربی طاقتوں کے جمہوریت اور تحفظ کے نعروں سے زیادہ خطرناک کچھ نہیں۔ جو قومیں اپنے فیصلے خود نہیں لیتی وہ تاریخ میں کبھی طاقت نہیں بن سکتی۔ یوکرین کی سرزمین پر جلتی ہوئی یہ آگ اصل میں ایک انتباہ ہے۔ اگر آپ اپنی جنگ نہیں لڑتے تو کوئی اور آپ کے نام پر اپنی جنگ مسلط کر دے گا، اور اس کی قیمت ہمیشہ کمزور ہی چکاتا ہے۔ مجھے ڈاکٹر اکمل سومرو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔